बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आपको मॉर्निंग शो में खुश आमदीद कहते हैं और मैं हूं आपके साथ मदीहा अलमास खान। तो नाज़रीन, आज सबसे पहले मॉर्निंग शो में हम बात करेंगे चैंपियंस ट्रॉफी की, क्योंकि वक्त करीब आ चुका है, लम्हे गुजरते चले जा रहे हैं और दुनिया भर की नजरें पाकिस्तान पर जमी हुई हैं। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के आगाज़ में सिर्फ एक रोज़ बाकी है और इस बार ये मेगा इवेंट ना सिर्फ पाकिस्तान की मेज़बानी में हो रहा है, बल्कि ग्रीन शर्ट्स इसे एक बार फिर से अपने नाम करने के मिशन पर हैं। कौमी टीम अपने एजाज़ का दिफा करने के लिए भरपूर तैयारियों में मसरूफ़ है और नेशनल स्टेडियम कराची का मैदान इस आज़म और वलवले का गवाह बन रहा है। ये वही चैंपियंस ट्रॉफी है जिसे पाकिस्तान ने 2017 में सरफराज अहमद की क़यादत में अपने नाम किया था। एक ऐसा तारीखी लम्हा जब ओवल के मैदान में ग्रीन शर्ट्स ने भारत को शिकस्त देकर अपने नाम के साथ चैंपियंस का ताज जोड़ा था और अब 8 साल बाद पाकिस्तान एक बार फिर से इस ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए मैदान में उतर रहा है। नेशनल स्टेडियम कराची में कौमी खिलाड़ी अपने एजाज़ के दिफा की मुहिम के लिए भरपूर मशकों में मसरूफ़ हैं। कैंप में न सिर्फ फिजिकल फिटनेस पर खास तवज्जो दी जा रही है, बल्कि हर खिलाड़ी की कारकर्दगी को भी बारीक बीनी से जांचा जा रहा है। फील्डिंग ड्रिल्स के दौरान खिलाड़ियों को सख्त मेहनत करते हुए देखा गया, क्योंकि जदीद क्रिकेट में फील्डिंग वो हथियार है जो बड़े मैचेस जीतने में किलीदी किरदार अदा कर सकता है। बैटिंग और बॉलिंग सेशन में भी खिलाड़ी अपनी सलाहियतों को निखारने में जुटे रहे। पास बॉलर्स ने नेट में बर्क रफ्तारी से यॉर्कर्स, बाउंसर्स और स्लो गेंदों की मशक की, जबकि स्पिनर्स ने भी अपनी गुगली और लेग ब्रेक को मज़ीद मौसर बनाने पर काम किया। बैट्समैन ने नेट में जारिहाना और दिफाई स्ट्रोक्स पर मेहनत की ताकि न्यूजीलैंड के खिलाफ इब्तिदाई मैच में शानदार कारकर्दगी पेश कर सके। ताहम कौमी कप्तान मोहम्मद रिजवान और स्पिनर इब्रार अहमद ने आराम को तरजीह देते हुए प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा नहीं लिया, जिसका मकसद उन्हें मुकम्मल तौर पर ताज़ा दम रखना था ताकि वो अपने मेगा इवेंट के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहिरा कर सकें। पाकिस्तानी शायकीन के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये है, सैफ अफ्रीकी सीरीज़ में न्यूजीलैंड के खिलाफ इंजरी का शिकार होने वाले फास्ट बॉलर हारिस रऊफ मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो चुके हैं। नेट सेशन में उनकी शमूलियत इस बात का इशारा है कि वो चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान के लिए एक अहम हथियार साबित होंगे। उनकी तेज़ रफ्तार और नपी तुली बॉलिंग पाकिस्तान के बॉलिंग अटैक को मज़ीद मजबूत करेगी। ख़ास तौर पे पावर प्ले और डेथ ओवर्स में पाकिस्तान की चैंपियंस ट्रॉफी में कामयाबी का पहला इम्तिहान कल 19 फरवरी को होगा, जब कराची में ग्रीन शर्ट न्यूजीलैंड के खिलाफ अपनी मुहिम का आगाज़ करेंगे। न्यूजीलैंड वही टीम है जिसने हालिया सैफ अफ्रीकी सीरीज़ के फाइनल में पाकिस्तान को शिकस्त दी थी और इसीलिए ये मैच कौमी टीम के लिए न सिर्फ एक मौका है बल्कि एक चैलेंज भी है। अगर पाकिस्तान इस मैच में कामयाबी हासिल करता है तो इसका ना सिर्फ मोराल बुलंद होगा बल्कि चैंपियंस ट्रॉफी में इसकी पोजीशन भी मुस्तहकम हो जाएगी। चैंपियंस ट्रॉफी का दिफा करना आसान नहीं होगा। दुनिया की बेहतरीन टीमें इस टाइटल के लिए मैदान में उतरेंगी और हर टीम की ख्वाहिश होगी कि वो इस बार की चैंपियन बने, लेकिन पाकिस्तान के होम ग्राउंड पर होम क्राउड और अपनी सरजमीन पर खेलने का मुनफरिद एडवांटेज होगा जो किसी भी टीम के लिए जीतने की राह को हमवार कर सकता है। एडवांटेज ये टूर्नामेंट ना सिर्फ पाकिस्तान के क्रिकेटिंग वक़ार के लिए अहम है, बल्कि ये एक अहम मौका भी है कि ग्रीन शर्ट्स अपनी धाक बिठाएं और दुनिया को एक बार फिर से दिखाएं कि वो बड़े इवेंट्स की टीम है। 2017 की तारीख को दोहराने के लिए सिर्फ टैलेंट ही नहीं बल्कि मजबूत हिकमत अमली, मुस्तहकम हौसला और नाकाबिल शिकस्त आज़म की ज़रूरत है और सबकी नज़रें कराची पर हैं कि क्या पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी को एक बार फिर से अपने नाम कर पाएगा और क्या हमारी क्रिकेट टीम की तैयारियां इस काबिल हैं। तो हमारा जो अगला सेगमेंट है, अभी हम बात करते हैं एक और बड़े एजाज़ की। तो एजाज़, क्योंकि आज हमारे लिए मॉर्निंग शो में एक नहायत ही ख़ास मेहमान मौजूद हैं जिन्होंने हाल ही में पाकिस्तान के लिए बड़ा एजाज हासिल किया है। जी हम बात कर रहे हैं अब्दुल्ला सैयद की, जिन्होंने कमबैक 7वीं एशियन ताइक्वांडो ओपन चैंपियनशिप में मर्दों की 63 किलोग्राम कैटेगरी में शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा करते हुए गोल्ड मेडल अपने नाम किया। यह चैंपियनशिप न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे एशिया के लिए बेहतरीन खिलाड़ियों के दरमियान एक सख्त मुकाबला था और अब्दुल्ला सैयद ने अपनी महारत, मेहनत और लगन के साथ न सिर्फ अपने हरीफों को शिकस्त दी बल्कि पाकिस्तान के लिए मेडल टैली में एक और गोल्ड मेडल का इजाफा किया और गोल्ड मेडल वो जीत कर लाए। पाकिस्तान ने मजमूई तौर पर 5 गोल्ड, 6 सिल्वर और 10 ब्रॉन्ज मेडल जीतकर शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा किया और अपनी बरतरी साबित की। तो आज हम अब्दुल्ला सैयद से जानेंगे कि इस कामयाबी के पीछे कितनी मेहनत और जिद्दोजहद शामिल है और उनका ये सफ़र कैसा रहा और आइंदा के लिए उनके क्या अज़ाइम हैं। तो आइए बगैर किसी ताख़ीर के खुशामदीद कहते हैं पाकिस्तान के नए ताइक्वांडो चैंपियन अब्दुल्ला सैयद को। अब्दुल्ला सैयद हमारे साथ हैं जी सैयद दाऊद शाह और शाह फवादुर रहमान भी हमारे साथ हैं। सबसे पहले हम अब्दुल्ला सैयद से जानते हैं। अब्दुल्ला,
आपको गोल्ड मेडल जीतने पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं हम पूरी टीम की तरफ से, पूरे पाकिस्तान की तरफ से। कैसा महसूस कर रहे हैं आप पाकिस्तान के लिए एजाज़ जीत कर? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, और जिस तरह मैंने मेडल जीता है अच्छा ठीक है। दाऊद आप बताइएगा, आप चूँकि कोच हैं, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस इनको सिखाने में, इनके साथ काम करने में? अगर हम अब्दुल्ला की बात करें तो अब्दुल्ला जो हैं कैसे खिलाड़ी रहे, कैसे स्टूडेंट रहे? ज़ाहिर है सिखाना भी एक अहम मरहला होता है ट्रेनिंग के दौरान। अस्सलाम वालेकुम जी मलिया, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। और अब्दुल्ला जो है उसने 7th कॉम्बैट एशियन इंटरनेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया है, और इसी तरह शाह फवाद रहमान जो दोनों जो है स्वात से ताल्लुक रखते हैं, तो शाह फवाद रहमान ने सिल्वर मेडल हासिल किया है, और ये दोनों स्वात की है। ये सबसे बड़ी एजाज की बात यह है कि ये दोनों स्वात से हैं, और इन्होंने पहले भी जो है काफी मेहनत की और काफी मेडल लिए हैं, लेकिन इस लेवल का मेडल अभी तक नहीं लिया। सबसे बड़ी एजाज की बात तो यह है कि जो गोल्ड मेडल है सवाद का सिर्फ एक ही गोल्ड मेडल है, वो अब्दुल्ला के साथ है। ठीक है। अच्छा हम जानते हैं शाह फवाद रहमान भी हमारे साथ हैं। फवाद, आप सिल्वर मेडल जीत के लाए हैं, आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा जब सिल्वर मेडल आपने विन किया? तो उस पर क्या तासुरात थे आपके, कैसा फील किया आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं तो बहुत खुश हूँ, और सबसे पहले मैं अपने असातिज़ा कराम का शुक्रिया अदा कर रहा हूँ, और क्योंकि इन लोगों की मेहनत की वजह से और अपने माँ बाप की दुआओं की वजह से मैं इस मकाम पर, क्योंकि मैं 7th एशियन ताइक्वांडो इंटरनेशनल चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल हासिल की, इस वजह से मैं बहुत खुश हूँ। ठीक है। अच्छा दाऊद शाह साहब, आपसे मैं जानना चाहती हूँ, ये दोनों आपके, चूँकि आप इनके कोच हैं, आप इनको लर्निंग एक बड़ा अहम मरहला होता है, अगर दीगर स्टूडेंट्स के साथ कंपैरिजन किया जाए तो कितनी मेहनत दरकार थी कि आप, जाहिर है आप गोल्ड मेडल जीत कर लाना, फिर सिल्वर मेडल जीत कर लाना, सवाद के लिए भी पूरा एक यकीनन ये क्रेडिट की बात है। तो एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्या कुछ शेयर करना चाहेंगे आप? जी मलिया, बिल्कुल। इससे पहले जो है हमारे सवाद के आमिर खान ने 7 हीरोज थाईलैंड में गोल्ड मेडल हासिल किया था, जो हमारे ही क्लब का स्टूडेंट है और हमारे फरमान सर का स्टूडेंट है। और इसी तरह अभी जो है अब्दुल्ला और शाह फवाद रहमान ने एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हासिल की है, और ये सवाद और सवाद के लोगों के लिए बड़ी एजाज की बात है। इन्होंने सुबह 3 घंटे और शाम 3 घंटे ट्रेनिंग की है, मतलब टोटल 6 घंटे इन्होंने दिन रात मेहनत करके 2 महीने ट्रेनिंग करके यहाँ पर ये पहुंचे, और इन्होंने अपने मेहनत की वजह से यहाँ के गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल हासिल कर लिए हैं। ठीक है। आप बताइएगा फवाद, आप अगर बात करें चैंपियनशिप के दौरान आपके सबसे सख्त खरीफ कौन थे? कौन सा मैच सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग था आपके लिए जब आप खेल रहे थे? मुश्किलात कहाँ पेश आई आपको? मेरा यूए के फाइटर के साथ फाइट था, वो बहुत टफ मुकाबला था मेरा। पहला राउंड मैंने जीत लिया, सेकंड राउंड में भी उसके पॉइंट ज़्यादा थे, पर आखिरी में मैंने पॉइंट ली और वो भी मैं जीत गया। यूएई वाला फाइट जो था वो मेरा सबसे टफ था। अच्छा, यूएई वाला आप कह रहे हैं कि आपके लिए सबसे ज़्यादा टफ था, क्यों? उनके जो खिलाड़ी हैं वो ज़्यादा सख्त थे? सख्त हर को जी, ये इवेंट खेलने के लिए जो भी आते हैं वो सभी सीनियर होते हैं, बट मुकाबले के दौरान इस मुकाबले के दौरान जो फाइट था वो दूसरों के लेवल वो सीनियर था, और बट मैंने भी हार नहीं मांगी और सिल्वर मेडल हासिल किया और यूएई वाले फाइटर को हरा दिया। ठीक है। दाऊद, आप हमें बताइएगा इस कामयाबी के लिए कितनी ज़्यादा तैयारी जो है वो दरकार थी? तैयारी कितनी सख्त होती है इस खेल के लिए? किस तरह से आप तैयारी करवाते हैं? रोज़ाना कितने घंटे इन बच्चों को प्रैक्टिस करनी पड़ती है? तकरीबन दिन में 6 घंटे इन बच्चों ने प्रैक्टिस की है। सुबह शाम अपने क्लब में हमने एक कैंप लगाया था जिसमें काफ़ी बच्चे हमारे यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तकरीबन सवाद से 7-8 बच्चे हैं। इनमें से ये 3 बच्चों ने मेडल हासिल कर लिए। हमारे अभी 1 गोल्ड है और 2 सिल्वर है। बकाया अभी इवेंट स्टार्ट है तो उसमें इंशाल्लाह उम्मीद है कि और मेडल भी हमारे लग जाएंगे। तो बच्चों ने काफ़ी मेहनत की है और इसमें यह है कि ये इवेंट जो ये एशियन ओपन इंटरनेशनल ताइक्वांडो G2 इवेंट इसको कहते हैं, जो वर्ल्ड ताइक्वांडो से रिकग्नाइज्ड है। तो इसमें मेडल लाना बहुत ही मुश्किल काम है
اور بہت ہی محنت لگتی ہے. جس طرح فواد نے آپ کو بتا دیا کہ یو اے ای کے ساتھ اس کا دوسرا فائٹ تھا تو بہت ہی سخت فائٹ تھی, اور عبداللہ کا جو ہے تیسرا فائٹ آیا تھا ایران کے ساتھ, تو وہ لڑکا جو تھا وہ بالکل ان بیٹیبل تھا کہ اس کو جو ہے ہرانا مشکل تھا, لیکن وہ کسی ڈیمیجز کی وجہ سے نہیں کھیل سکا, تو عبداللہ اس وجہ سے جیت کر فائنل میں پہنچ گئے. اچھا, ہم اپنے ناظرین کو یہ بھی بتا دیں کہ عبداللہ اور فواد جو ہیں یہ دونوں بچے, جو کہ عبداللہ نے گولڈ میڈل حاصل کیا اس مقابلے میں, اور جو فواد ہیں انہوں نے سلور میڈل جو ہے پاکستان کے لیے جیتا ہے. بڑے اعزاز کی بات ہے. یہ دونوں بچے جو ہیں تھوڑا سا ہیزیٹیٹ کر رہے ہیں کیونکہ ظاہر ہے پشتو اسپیکنگ ہے تو اردو بولنے میں مشکل ہوتی ہے. آپ جب کوئی اگر مجھے کہا جائے کہ پشتو میں بات کرو, میں جتنی مرضی تیاری کر لوں تو ہیزیٹیشن تو ہوتی ہے. داؤد, آپ سے ہم جاننا چاہتے ہیں, بتائیے گا ایز اے کوچ, آپ چونکہ خاص کوچ ہیں, آپ کو بھی کریڈٹ جاتا ہے اس جیت کا, اور اس جیت پہ ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. آپ بتائیے گا اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں, جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ یہ اعزاز پہلا نہیں ہے سواد کے نام, پہلے بھی عامر نام کے جو کھلاڑی ہیں انہوں نے اعزاز اپنے نام کیا تھا, تو کتنی بڑی سپورٹس کی طرف تعداد جو ہے سواد کے لوگوں کی وہ آ رہی ہے, اور لوگوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے حکومتی سطح پر کیا کیا جا رہا ہے؟ جی ملیحہ, حکومتی سطح پر پہلے بھی جو ہے بچوں کو سپورٹ کیا گیا ہے, لیکن عوام کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے اتنا سپورٹ نہیں ملا جتنا ملنا چاہیے جو کرکٹ کو مل رہا ہے. تو سب سے پہلے میں اپنے عوام سے, اپنے سواد کے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ آئے تائیکوانڈو کی طرف. تائیکوانڈو ایک اولمپک گیم ہے اور یہ ایک سپورٹس ہے, اور یہ ورلڈ میں فٹ بال کے مقابلے میں کھیلا جاتا ہے. ابھی تک سواد میں بہت کم لوگوں نے اس کے بارے میں جانا ہے. تو تائیکوانڈو جو ہے یہ صرف ایک سپورٹس نہیں ہے, یہ ایک بندے کی لائف ہے جو وہ جی رہا ہے. جس طرح ہمارے کافی دوست جو ہیں وہ اسی گیم کی وجہ سے باہر ملکوں میں ہے, سعودیہ میں ہے, دبئی میں, یو اے ای میں, یو ایس میں ہے, یو کے میں, تو وہ اسی تائیکوانڈو پر ہی ٹریننگ کروا رہے ہیں اور اچھی خاصی کمائی کر رہے ہیں. تو یہ صرف ایک عام گیم نہیں ہے کہ آپ کروا رہے ہیں. اس میں سے جتنے بھی ہمارے پلیئرز ہیں وہ یہی گیم سیکھتے ہیں, کوئی اسکولوں میں ٹیچر ہے, کوئی کیا ہے. تو میں لوگوں کو یہی اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو لے آئیں اور تائیکوانڈو میں ان کا داخلہ کروائیں, اور اچھی سے اچھی جو ہے ان کی تربیت کروائیں. تائیکوانڈو صرف یہ نہیں ہے کہ آپ آ گئے اور کیکیں ماری, اس میں ڈسپلن ہے. سب سے مین چیز اس میں ڈسپلن ہے. تو یہ ایک بچے کے لیے بہت ضروری ہے. آج کل جس طرح مشہور ہے کہ فری ٹائم جو ہمارے بچوں کا ہوتا ہے وہ کبھی گیم کھیلتے ہیں موبائل میں, کبھی کیا کرتے ہیں, تو یہ جب اکیڈمی آتے ہیں تو تائیکوانڈو سیکھنے کے ساتھ ساتھ ان کا اخلاقی تربیت بھی کیا جاتا ہے, اور ایک بندہ جو ہے جو بچہ ہوتا ہے وہ اور لحاظوں سے بھی بہت کچھ سیکھ جاتا ہے. اچھا عبداللہ, جب آپ نے یہ گولڈ میڈل جیتا تو اس جیت پر فائنل میچ تھا, ظاہر ہے فائنل جیتنے کے بعد آپ کا پہلا احساس کیا تھا جب آپ جیتے, تو اس وقت فیلنگز کیا تھیں آپ کی, کیسا فیل کر رہے تھے؟ میں بہت اچھا فیل کر رہا تھا. سب سے پہلے تو میں بہت خوش ہوا اور رنگ کے ایک چکر لگائے, پھر میں نے دوسرے فائٹر کو گلی بھی لگائے, اور میں بہت زیادہ خوش ہوا اس کام پر پہنچنے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی. گولڈ میڈل جیتنے والے اور سلور میڈل پاکستان کے لیے جیتنے والے یہ تائیکوانڈو چیمپئن تھے ہمارے ساتھ سید عبداللہ, سید داؤد شاہ کے کوچ تھے فواد الرحمان. آپ سب کا بہت شکریہ. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. ویلکم بیک ان نیو پاکستان. تو ناظرین ابھی بات کرتے ہیں, اگر آپ دنیا کے امیر ترین افراد میں سے ایک مکیش امبانی کے طرز زندگی کے بارے میں جانتے ہیں تو آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ان کی زندگی کے ہر پہلو میں ایک خاص معیار کی جھلک نظر آتی ہے. مکیش امبانی کا طرز زندگی نہ صرف شاندار ہے بلکہ ان کے ملازمین کی تنخواہیں اور مرات بھی اپنی مثال آپ ہیں. بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق مکیش امبانی کے ذاتی ڈرائیور کی ماہانہ تنخواہ تقریباً 2 لاکھ روپے ہے, جو سالانہ 24 لاکھ روپے تک پہنچ جاتی ہے. جی ہاں, ایک ڈرائیور کے لیے یہ تنخواہ نہ صرف غیر معمولی ہے بلکہ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ مکیش امبانی اپنے ملازمین کی خدمات کا کس حد تک اعتراف کرتے ہیں. اب بات کرتے ہیں مکیش امبانی کی سیکیورٹی ٹیم کی, تو ان کی حفاظت کا نظام دنیا کے مہنگے ترین سیکیورٹی پروٹوکولز میں سے ایک ہے. مکیش امبانی کی سیکیورٹی ٹیم میں کمانڈوز ہیں, ممبئی پولیس کے افسران ہیں, CRPF کے اہلکار شامل ہیں جو اعلیٰ ترین تربیت یافتہ ہیں, اور 2022 میں ان کی سیکیورٹی کو مزید بڑھا کر Z+ زمرے میں شامل کر دیا گیا, جو کہ اعلیٰ سرکاری افسران کو دی جانے والی سب سے اعلیٰ ترین سیکیورٹی ہے. ان کے سیکیورٹی اہلکاروں کی تنخواہ بھی قابل ذکر ہے. سیکیورٹی گارڈ کو 15 سے 20 لاکھ روپے تک ماہانہ ادا کیے جاتے ہیں. 15 سے 20 لاکھ روپے ایک سیکیورٹی گارڈ کی تنخواہ ہے.
इस टीम में मौजूद NSG कमांडोज को उनके ओहदे के लिहाज से 80,000 रुपये से 1,25,000 रुपये के दरमियान तनख्वाह मिलती है। मज़ीद इसके अलावा बात करें, पुलिस एहलकार और ज़ाती सिक्योरिटी गार्ड को भी उनकी ज़िम्मेदारियों के मुताबिक बेहतरीन मुआवजा दिया जाता है। रिपोर्ट्स कहती हैं कि मुकेश अंबानी के बावर्ची, हाउस कीपिंग स्टाफ और दीगर मुलाजमीन भी नहायत उम्दा मराद से मुस्तफ़ीद होते हैं। ज़ाहिर है मुकेश अंबानी का चाहे बावर्ची हो, चाहे वो घर में काम करने वाला कोई मुलाजिम हो, उन मुलाजमीन को तनख्वाह के साथ साथ तालीमी अलाउंस, इंश्योरेंस और दीगर सहूलियात भी दी जाती हैं। ये मराद ना सिर्फ इन मुलाजमीन की पेशा वराना ज़िंदगी को बेहतर बनाती हैं बल्कि उनके अहले खाना को भी फ़ायदा पहुँचाती हैं। तो नाज़रीन, ये सुनकर एक चीज़ तो वाज़ेह हो जाती है कि मुकेश अंबानी अपनी कामयाबी का सेहरा ना सिर्फ अपनी मेहनत को देते हैं बल्कि इन लोगों को भी जो उनकी ज़िंदगी को आसान और महफूज बनाने में अपना किरदार अदा करते हैं। तो ये कहानी हमें ये भी सिखाती है कामयाबी के सफ़र में इन लोगों की खिदमत का इतराफ़ करना नहायत ज़रूरी होता है। जो हमारे साथ इस सफ़र का हिस्सा होते हैं उनको निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। अब एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। आप हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक इन न्यू पाकिस्तान। और अभी हम बात कर लेते हैं, एक सेहतमंद कौम की बुनियाद उसके सेहतमंद बच्चे हुआ करते हैं। अगर हमारी आइंदा नस्ल जिस्मानी और जहनी तौर पर तंदुरुस्त होगी तो वो मुल्क के रोशन मुस्तकबिल में एक अहम किरदार अदा कर सकेगी। इसी मकसद को सामने रखते हुए पंजाब फूड अथॉरिटी ने स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम का आगाज़ किया है, जिसका मकसद बच्चों की बेहतर नशोनुमा और ग़िज़ाई आदात में बेहतरी लाना है। इस प्रोग्राम के तहत इब्तदाई मरहले में 25 स्कूलों के 38,000 बच्चों को शामिल किया गया है, जहाँ प्राइमरी स्कूल के तलबा की ग़िज़ाई कमी को दूर करने और उन्हें बेहतरीन खुराक के इंतखाब के बारे में आगाही फ्राहम की जा रही है। हमारा सवाल यहाँ पर यह है कि क्या हमारे बच्चे वो खुराक खा रहे हैं जो उनके लिए वाकई सेहत बख्श है, और अगर नहीं तो हमें क्या इक़दाम करने चाहिए। इसी हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं DG पंजाब फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद साहब। उनको अपने शो में हम वेलकम करते हैं, जो कि हमें तफसील से बताएंगे कि ये प्रोग्राम किस तरह से हमारे बच्चों की ग़िज़ाई बेहतरी में मुआवन साबित होगा, क्या अहदाफ इसके रखे गए हैं और वालिदैन और साथ इसमें किस तरह से अपना किरदार अदा कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं। आपको वेलकम करते हैं मोहम्मद आसिम जावेद साहब अपने मॉर्निंग शो में। आप थैंक यू मैडम, आपने टाइम निकाला, आप आए, बहुत शुक्रिया आपका। सर, ये जो प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है बहुत अच्छा प्रोग्राम है आपका, स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम, जिसमें आपने 38,000 मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चे अभी इब्तदाई मरहले में इसमें शामिल किए हैं। किस तरह से इसको पॉसिबल बनाया जा रहा है स्कूल के अंदर, और बच्चों को हम जो ग़िज़ा खिला रहे हैं, आपको पता है आजकल का वो जो फूड आइटम्स मार्केट में अवेलेबल हैं वो नहीं है जो हमने अपने बच्चों ने खाए हुए हैं, जो हम अपने बच्चों को खिला रहे हैं। तो क्या कर रहे हैं आप लोग इसके लिए? मैडम, ये स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम आगाज़ करने का मकसद जो है वो ये था कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अगर हम बच्चों के न्यूट्रिशनल स्टैट्स का तज्ज़िया करते हैं तो बड़े ही अलार्मिंग फिगर्स हमारे सामने आते हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो है नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 40% बच्चे जो हैं वो स्टंटिंग का शिकार हैं, यानी कि उनका कद कम है। 30% बच्चे ऐसे हैं जो अंडरवेट हैं। 25% बच्चे जिंक की कमी का शिकार हैं। 20% बच्चे जो हैं विटामिन D डेफिशिएंट हैं। 30% बच्चे जो हैं वो आयरन डेफिशिएंट हैं। तो ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं ये समझता हूँ कि अगर मैं इसको इस तरह से कहूँ कि हमें ये सर्वे आपने करवाया, ये नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे 2018 की रिपोर्ट है, ये फेडरल गवर्नमेंट ने करवाया यूनिसेफ के ताउन से। अच्छा। और ये लेटेस्ट सर्वे है। अभी 2025 में भी न्यूट्रिशन सर्वे जो है पाकिस्तान में चल रहा है, लेकिन दिसंबर तक मेरा ख्याल है वो सारा उसके स्टैट्स हमारे पास सामने आएंगे। तो ये बड़े ही अलार्मिंग फिगर्स हैं। जब हमने इस चीज़ को देखा तो आपको पता है पंजाब फूड अथॉरिटी फूड सेफ्टी के ऊपर तो काम करती है। फूड सेफ्टी का न्यूट्रिशन के साथ डायरेक्ट ताल्लुक है कि जो हम ग़िज़ा खाते हैं उससे हमें जो ग़िज़ाइयत मिलनी चाहिए। ये हमारा जो है इस मिशन को हमने शुरू किया और हमने हेल्दी पंजाब, हेल्दी किड्स हेल्दी पंजाब का नारा लगाया। अच्छा। CM साहबा का विजन भी यही है। CM साहबा ने भी स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम स्टार्ट किया। हमने जो प्रोग्राम स्टार्ट किया ये एक स्टडी भी है और एक तरह से जो है वो कम्युनिटी न्यूट्रिशन का वर्ड आपने सुना होगा। बच्चों को स्कूल के अंदर दूध दिया जाता है पीने के लिए, और वो बच्चे ख़ास तौर पे हमारे जो सरकारी स्कूल हैं, दही इलाकों में स्कूल हैं, वो बेचारे बच्चे जो कि फ़ीस भी अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनके वालिदैन। बड़ा अच्छा प्रोग्राम है ये मैडम। इसमें दो मेजर चीज़ें हैं, दो सेलियंट फीचर्स हैं। एक तो वो हैं कि वो बच्चे जो कि अफोर्ड नहीं करते, कम्युनिटी को एंगेज करके स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम का आगाज़ हमने किया कि पंजाब फूड अथॉरिटी के ऑफिसर्स ने अपनी सैलरी से कंट्रीब्यूट किया। अच्छा। और CSR के ज़रिए से जो है
وہ جو مختلف انڈسٹری ہے اس نے کنٹریبیوٹ کیا، والنٹیئرز نے کنٹریبیوٹ کیا، تو ہم نے اس پروگرام کو آغاز کر دیا۔ اب اس میں جو ہم 2 دن دودھ دے رہے ہیں، 2 دن ہم ان کو ملٹی گرین بریڈ دے رہے ہیں، اس کے ساتھ 2 دن ہم ان کو نٹس دے رہے ہیں۔ اب جو نٹس ہوتے ہیں وہ بھی بچوں کی کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ کے لیے اسپیشلی جو ہم ان کو اخروٹ دے رہے ہیں وہ اس کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ واقعی دیے جاتے ہیں، وہ بھی سرکاری اسکولوں کے بچوں؟ میڈم ہم اس کو دے رہے ہیں۔ سی این صاحبہ کا بڑا اچھا یہ پروگرام ہے۔ اگر دودھ کا تو ہم نے ظاہر ہے دیکھا بھی تھا، رپورٹ بھی کیا، وہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ بریڈ بھی دیتے ہیں بچوں کو؟ جی، بریڈ نٹس بھی دے رہے ہیں، اور 2 ماہ کے بعد ہم دوبارہ سے بچوں کی اسکریننگ کریں گے۔ اچھا۔ اور جو ہم نے ابتدائی اسکریننگ کی اس میں صرف 36% بچے ایسے تھے جو ہیلدی تھے، باقی تمام بچے جو تھے وہ کسی نہ کسی مائکرو نیوٹرین ڈیفیشنسی کا شکار تھے۔ تو ایک تو وہ بچے ہیں کہ جو افورڈ نہیں کرتے، تو ہم نے کمیونٹی کو انگیج کرتے ہوئے انشاءاللہ جب ہم نیکسٹ ایئر میں جائیں گے، نیکسٹ ایکیڈیمک سیشن سٹارٹ ہوگا، تو ہم اس کو اسکیل اپ کریں گے ایک بڑے پیمانے کے اوپر، تاکہ ان بچوں کو جو ہے وہ غذائی طور پر ان کو سپورٹ کیا جائے۔ ان کو اب دیکھیں، غذائی کمی صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ کا جسم ویک رہ جاتا ہے، غذائی کمی جو ہے وہ طرح طرح کے ایشوز کا سبب بنتی ہے۔ ان میں سے ایک ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ذہنی طور پر بھی کمزور رہ جاتے ہیں۔ وہ بچے جو جسمانی طور پر کمزور ہوتے ہیں وہ ذہنی طور پر بھی ان کی ڈیولپمنٹ، جو کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ بھی رک جاتی ہے، وہ بھی افیکٹ ہوتی ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ وہ بچے جو ہے وہ تعلیم کے میدان میں بھی بہتر پرفارم نہیں کر سکتے، کھیلوں کے میدانوں کے اوپر بھی، اور وہ ان کی قوت مدافعت بھی کم ہوتی ہے۔ تو سر یہ جو پروگرام ابھی آپ نے سٹارٹ کیا ہے، اس میں سرکاری اسکول آتے ہیں سارے، پرائیویٹ اسکولوں کو بھی لے کے آنے کا مطلب اس کو بھی شامل کریں گے؟ دیکھیں، اس کے 2 سیلینٹ فیچرز ہیں۔ ایک تو وہ فیچر ہے کہ جس میں ہم نے جو ادروائز افورڈ نہیں کرتے ان کو سپورٹ کرنا ہے کمیونٹی کی مدد سے۔ دوسرا اس میں یہ ہے کہ پرائیویٹ اسکولز جہاں پہ بچے افورڈ کرتے ہیں وہاں پہ ہم نے ان کے پیرنٹس کو گائیڈ کرنا ہے، بچوں کو گائیڈ کرنا ہے، اور بچوں کے جو ٹیچرز ہیں ان کو گائیڈ کرنا ہے کہ بچوں کے لیے بیلنس ڈائٹ کون سی ہے۔ یہ بہت سی چیزیں جو ڈائٹری چوائسز ہم نے ہم سے مدد سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے لو یور کڈ، ناٹ کہ آپ ان کو جو ہیں وہ فیزی ڈرنکس دے رہے ہیں، آپ ان کو جو ہے وہ برگرز، شوارماز اور اس طرح کی چیزیں دے رہے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچے کا پیٹ تو بھر جاتا ہے لیکن اس کی غذائی ضروریات پوری نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ بچوں کا بیہیویئر بھی بڑا جٹری سا ہوتا ہے، وہ اینگری سے نظر آتے ہیں۔ تو یہی ماؤں کی اویئرنیس کے لیے بھی اب کوئی پروگرام جو آپ لوگ سٹارٹ کر رہے ہیں کہ ماؤں کو بھی پتہ چلے کہ بچوں کو ہم نے کیا ڈائٹ دینی ہے، کس طرح کی ڈائٹ دینی ہے؟ دیکھیں، یہ جو دوسرا طبقہ ہے نا جو ادروائز افورڈ کرتا ہے لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کے بچے کے لیے اچھی ڈائٹ کیا ہے، اس کے لیے جو ہے وہ بیلنس ڈائٹ کیا ہے، اور کس طریقے سے بچوں کو اس کے اوپر راغب کرنا ہے۔ آپ دیکھیں کہ بچے جو ہیں، ایک تو میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ بچوں کا جو بیہیویئر آپ کو نظر آتا ہے کہ بڑے اینگری ہیں، ان کا دل نہیں کرتا کہ بیہیویئر ہے بچوں کا آج کل، آپ بچوں سے بات کریں آگے سے آپ کو ڈانٹ دیتے ہیں۔ بالکل بالکل، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ فرسٹریٹڈ ہوئے ہوتے ہیں، خاص طور پہ جب اسکول سے واپس آتے ہیں وہ اتنا تھکے ہوئے ہوتے ہیں، اتنا مطلب اکتاہٹ فیل کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کی ایک ہی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ بچوں کو جو غذائیت ملنی چاہیے غذا سے وہ نہیں ملتی، ان کا پیٹ تو بھر جاتا ہے یہ برگرز اور اس طرح کی چیزیں کھانے سے، تو جب ان کی غذائی ضرورت جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی تو وہ ایک تو جو ہے نا ان کا بیہیویئر اس طرح کا اینگری بیہیویئر، اگریسو بیہیویئر ان کا ہو جاتا ہے۔ دوسرا ان کا ٹی وی سکرین سے یا موبائل کی سکرین سے دور ہٹنے کو دل نہیں کرتا۔ آپ نے بچے کو پازیٹیولی انگیج کرنا ہے، آپ نے بچے کو جب آپ ایک بیلنس ڈائٹ فار دیٹ میٹر کہ بچے کی ڈائٹ کے اندر موسم کے پھل، موسم کی سبزیاں، پھلوں کا جوس، اس کے علاوہ دودھ، اس کے علاوہ گوشت، جو ہماری ماں نے ہمیں غذا دی ہے، جو ہماری ماں نے ہمیں کھلایا۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب ہم اسکول گوئنگ ہوتے تھے، ہم جو گھر سے بریک فاسٹ کر کے جاتے تھے، جو لنچ باکس ہوتا تھا اس میں وہی گھر کی بنی ہوئی ماں کے ہاتھ کی روٹی ہوتی تھی، سالن ہوتا تھا یا پھر انڈا ہوتا تھا، پھر ہم نے واپس آ کے بھی وہی روٹی گھر کی گندم اپنی خالص اور کا۔ آج کل کے بچے جو ہیں وہ تو سارا دن میں ایک روٹی نہیں کھاتے ہیں۔
بالکل بھی نہیں کھاتے, اور اس طرح کی جو گولی ٹافیز اور اس طرح کی چیزیں وہ بچے سر پاکستان میں اگر بچوں کی غذائی کمی کا ہم بات کریں تو اس وقت کس حد تک یہ سنگین ہے, آپ بتا بھی رہے ہیں, لیکن اس کے اثرات جو ہیں وہ کس طرح سے سامنے آتے ہیں؟ آپ بتا رہے ہیں کہ وہ جو سروے تھا 2018 کا, اس کے اکارڈنگ یہ جو پروگرام ہے آپ نے سٹارٹ کیا ہے, تو اب مزید کوئی سروے جو ہے وہ کروانے کا بھی آپ کی پلاننگ میں شامل ہے, کروانا چاہیے میرے خیال سے؟ میڈم یہ یونیسیف جو ہے اس وقت پاکستان میں سروے جو ہے وہ کر رہا ہے نیشنل ہیلتھ منسٹری کے ساتھ مل کر, جو کہ 2025 کے اینڈ تک کمپلیٹ ہو جائے گا. لیکن جو غذائی ماہر ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ 2018 والے سروے سے بھی اس وقت حالات جو ہیں وہ اچھے نہیں ہیں, اس سے بھی ابتر حالات نظر آتے ہیں. تو اس کی ایک ریزن یہ بھی تو ہے نا کہ ہماری مارکیٹس میں جو فوڈ آئٹمس ہم کھا رہے ہیں, جو غذا ہم کھا رہے ہیں, جو دودھ اپنے بچوں کو پلا رہے ہیں, وہ دودھ ہی نہیں ہے, وہ ایسے ایسے فارمولے بنا کے وہ انہوں نے بنایا ہوا ہوتا ہے. اس پہ کیا کام کی, کیونکہ ہم نیوز رپورٹ کرتے ہیں, فوٹیجز بھی دکھاتے ہیں کہ بہت جی اتنے 100 لیٹر 1000 من دودھ جو ہے وہ تلف کر دیا گیا, اس کو گرایا بھی جاتا ہے. ہم فوٹیجز بھی دیں, ہم ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں. محض تلف کر دینا, اس ریشو کے بارے میں آپ کیا کہیں گے, کافی ہے یہ؟ دیکھیں میں پہلے وہ اس بات کو کمپلیٹ کر کے اس پہ آتا ہوں. اس میں یہ عرض یہ ہے کہ تمام مدرس جو مجھے سن رہی ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ بچوں کی بیلنس ڈائٹ دیں اور بچوں کو پازیٹیولی انگیج کریں. وہ کھانا کھانے کے بعد تھوڑا سا ان کو کہیں پہ کسی پارک میں لے جائیں, کسی گراؤنڈ میں لے جائیں, تاکہ وہ بچوں کا اگریسو بیہیویئر جو ہے وہ کھیل کے میدان میں جب ان کو خوشی ملے گی, ٹھیک ہے, ان کا ڈوپامین جو ہے وہ ریلیز ہوگا, تو وہ بہتر ان کے لیے, ان کی صحت کے لیے اچھا ہوگا. جو ڈوپامین کا ریلیز جو ہے وہ موبائل دیکھنے سے ہوتا ہے, اس کے اندر ان سے جو ہے وہ ایک اگریسو بیہیویئر آتا ہے. کھلی آب و ہوا میں لے کے جائیں, سن لائٹ بہت زیادہ ضروری ہے بچوں کی ہڈیوں کے لیے, ان کے بالوں کے لیے. مٹی پہ کھیلنا جو ہے, اب لیٹسٹ جو ریسرچ سامنے آ رہی ہے, سر یہ بتائیے گا, ہمارے بچے جو روزمرہ خوراک کھا رہے ہیں, پھر آج آ کے بات میری گھوم پھر کے وہی آ جاتی ہے. مارکیٹ میں ہم دیکھتے ہیں مختلف جو ہیں وہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیمیں آتی ہیں, سیل بھی کر دیا جاتا ہے, چھاپے بھی مارے جاتے ہیں. مزید اس حوالے سے کیا محض یہ کافی ہے؟ میڈم یہ کافی حد تک اس پہ ہم نے بہتری لائی ہے, لیکن یہ کافی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں آپ کو بتاؤں کہ دودھ کی انسپیکشنز 2023 کے مقابلے میں ہم نے 2024 میں 3 گنا ان میں اضافہ کیا. انہی ریسورسز سے دودھ کے تلف کرنے کی شرح جو خراب دودھ ہوتا ہے اس کو ہم کو تلف کرتے ہیں, اور وہ 3 گنا کم ہو گئی. ہم نے پورے پنجاب سے سروے کیا دودھ کے اوپر, 25% دودھ جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھا, 75% دودھ ٹھیک تھا. ایشو کیا ہوتا ہے, 200 سے زیادہ FIRs پچھلے پورے سال میں ہم نے دودھ مافیا جو اڈلٹریشن کرتا ہے دودھ میں, اس کے خلاف کی. کورٹ سے ان کو جو ہے وہ بیل مل جاتی ہے. ہم اس قانون کے اوپر بھی ترمیم لے کے آ رہے ہیں, لیکن میں خدا را آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ گزارش کروں گا, اگر ہمیں اپنے بچوں کا مستقبل عزیز ہے تو کورٹس کو کم از کم اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ کم از کم دودھ کی اڈلٹریشن کرنے والے کو جو ہے, یا کسی بھی طرح کی جو بندہ اڈلٹریشن کر رہا ہے, وہ معاشرے کا دشمن ہے. جس نے ملاوٹ کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے, کیونکہ وہ معاشرے کی جو بیسک اکائی ہے اس کو خراب کر رہا ہے, لوگوں کی صحت کے ساتھ وہ ایک طرح سے کھلواڑ کر رہا ہے. تو اس کو بیل کم از کم نہیں دیں, اس کو جو ہے اس کے اوپر جب سزائیں سخت ہوں. اگر ایک دودھ کی ملاوٹ کرنے والا شخص 2 سال کے لیے قید ہو جائے اور تمام میڈیا جو ہے اس کو رپورٹ کرے, میں کہتا ہوں اگلے 2 سال جو ہے وہ دودھ میں اڈلٹریشن پورے پنجاب میں نظر نہیں آئے گی. ریزن بینگ کہ جب آپ نے اس کو کٹہرے میں لانا ہی نہیں ہے, جب ہم نے مطلب فوڈ اتھارٹی نے جا کے جو ہے نا وہ کورٹس میں فیس کرنا ہے اس چیز کو, FIR دینے کے بعد, اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں کہا جانا ہے کہ آپ کا استغاثہ صحیح نہیں تھا, آگے سے بیل مل جانی ہے, تو اس طریقے سے وہ پھر کنٹرول نہیں ہوں گے. تو سوسائٹی کو بھی اپنا رول پلے کرنا ہوگا, پورا سسٹم ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ سر محمد عاصم جاوید صاحب, DG پنجاب فوڈ اتھارٹی. آج آپ ہماری مارننگ شو میں آئے, آپ نے وقت نکالا, اور بیسک جو آج کا یہ سیگمنٹ تھا اس میں بات کرنے کا یہ پرپس تھا کہ ہمارے بچے جو ہیں جو غذا کھا رہے ہیں وہ کس حد تک وہ غذا خالص ہے, اور حکومت جو ہے اس میں کیا کردار ادا کر رہی ہے. اور سب سے بہتر جو CM پنجاب صاحبہ کی طرف سے یہ جو اسکولوں کے اندر اسکول نیوٹریشن پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے, ہمارے وہ بچے جو کہ صرف اپنی فیس بھی افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, ان
उनको स्कूल के अंदर ना सिर्फ पीने के लिए दूध दिया जाता है उनकी ग़िज़ाई कमी को ओवरकम करने के लिए, बल्कि बताया जा रहा है कि उनको ब्रेड भी दी जाती है, उनको नट्स भी दिए जा रहे हैं। और अब माओ की अवेयरनेस के हवाले से भी प्रोग्राम जो है वो उनका आगाज़ होने जा रहा है और यकीनन बहुत अच्छा इक़दाम है और CM साहिबा जो है उनके इस इक़दाम को सराहा जाना चाहिए। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, आप हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक इन न्यू पाकिस्तान। और नाज़रीन, बात करेंगे ICC चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के आगाज़ में सिर्फ एक ही रोज़ बाकी रह गया है और इससे पहले होने वाले वार्म अप मैचेस में पाकिस्तान शाहीन्स को मुसलसल दूसरी शिकस्त का सामना करना पड़ा। पहले अफ्रीकी सीरीज़ के फाइनल में न्यूजीलैंड से शिकस्त खाने के बाद जनूबी अफ्रीका के खिलाफ भी कौमी टीम को 3 विकेटों से हार का सामना करना पड़ा। कराची में खेले गए मैच में कप्तान मोहम्मद हुरैरा और इमामुल हक की शानदार बैटिंग की भी टीम के लिए कामयाबी इनको ना दिला सकी, जबकि दूसरी जानिब चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए बैनुल-अक़वामी टीमों की आमद का सिलसिला जारी है और इंग्लैंड की क्रिकेट टीम कप्तान जोस बटलर की क़यादत में लाहौर पहुँच चुकी है। ब्रैंडन मैककॉलम और टीम के दीगर स्टाफ मेंबरान भी इस दौरे का हिस्सा है। ये सूरत हाल पाकिस्तान क्रिकेट के लिए कितनी तशवीशनाक है? क्या ये शिकस्त महज प्रैक्टिस मैचेस तक महदूद है या चैंपियंस ट्रॉफी में भी कौमी टीम को मुश्किलात पेश आ सकती हैं? इन तमाम तर पहलुओं पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर स्पोर्ट्स तजियाकार अब्दुल समी साहब। बहुत शुक्रिया अब्दुल समी आपके वक्त के लिए। अब्दुल समी, बताइएगा, पाकिस्तान शाहीन्स की जनूबी अफ्रीका के खिलाफ जो शिकस्त है उसको किस नज़र से आप देख रहे हैं? ये कारकर्दगी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए क्या इशारे दे रही है? जी बहुत शुक्रिया आपका। ये जो वार्म अप मैचेस होते हैं ये बेसिकली ये ए टीम के साथ होते हैं, ये आपकी जो रेगुलर टीम होती है उसके साथ नहीं होते। ये दुनिया भर में एक दस्तूर है, जब भी इस तरह से इवेंट्स होते हैं और टीम्स, इंटरनेशनल टीम्स किसी दूसरे मुल्क में जाती हैं तो उनकी जो ए टीम होती है उनके साथ उनके वार्म अप मैचेस होते हैं। तो पाकिस्तान शाहीन से यकीनन शिकस्त उन्होंने खाई है, लेकिन इसका शायद चैंपियंस ट्रॉफी पे उस तरह से इम्पैक्ट पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस के ऊपर नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो टीम नहीं खेल रही जो पाकिस्तान की रेगुलर टीम है। तो वार्म अप मैचेस ये दुनिया भर में ऐसे होता है, इससे कोई मेरा नहीं ख्याल कि इससे हमारी टीम की कारकर्दगी जो है वो मुतासिर होने जा रही है। अच्छा समी, ये भी बताइएगा, अफ्रीकी सीरीज के फाइनल और वार्म अप मैच में शिकस्त के बाद आप समझते नहीं कि पाकिस्तानी टीम जो है उसकी तैयारियों में कोई कमी रह गई है? आप समझते हैं? देखें, 2 टीमें खेलती हैं, एक जीतती है एक हारती है। जो अफ्रीकी सीरीज थी उसमें पाकिस्तान यकीनन पाकिस्तान शिकस्त से 2-4 हुआ और न्यूजीलैंड की टीम फाते हुई, उन्होंने यकीनन अच्छी क्रिकेट खेली। ये कल था, ये गुजर चुका है, अभी हमें इसको जहन से निकालना चाहिए, हमें फोकस होना चाहिए चैंपियंस ट्रॉफी के ऊपर और उस हार को जहन में नहीं रखना चाहिए। लेकिन जहां तक आपका सवाल है, हाँ मसाइल जरूर हैं हमारी टीम में। सिलेक्शन के ऊपर बहुत बातचीत हुई है कि सिलेक्शन ठीक नहीं हो पाई, हमारे पास जेन्युइन ओपनर की कमी है, हमारे पास जेन्युइन स्पिनर नहीं है, हमारे पास मिडिल ऑर्डर के मसाइल हैं। लेकिन चूंकि अब टीम अनाउंस हो चुकी भी है और बिल्कुल मैदान सजने को है, तो अभी मेरे ख्याल में ये तनकीद बिला जवाज होगी। अभी हम जो अवेलेबल लॉट है उसके ऊपर हम बात कर सकते हैं कि रिजवान को किस कॉम्बिनेशन के साथ जाना चाहिए, मैनेजमेंट को किन चीजों के ऊपर जो है वो काबू पाने की जरूरत है कि उस तरह की परफॉर्मेंस ना आए जो आपकी अफ्रीकी सीरीज में आई है। अगरचे आपने आखिर में आके थोड़ा सा अपनी बॉलिंग से शो किया कि आपके अंदर अभी भी स्पार्क मौजूद है और आप दुनिया की अच्छी बॉलिंग लाइन अप हो सकते हैं, लोगों के लिए खतरे की घंटी आपने बजाई है। लेकिन उसके बावजूद कुछ चीजों पे फोकस करने की जरूरत है ताकि हम अच्छी क्रिकेट खेलें और इस अपने एजाज का दिफा करें। समी, मोहम्मद हुरैरा और इमामुल हक ने ज़बरदस्त बैटिंग की मगर टीम को फतह जो है वो नहीं मिल सकी, जाहिर है। क्या मिडल ऑर्डर का मसला अभी भी बरकरार है आपके अकॉर्डिंग? देखिए, मैं आपको फिर ये कहूंगा कि हुरैरा और इमाम ने जो बारी की है, ओपनिंग की और अच्छी बारी की, वो ए टीम है। वो दोनों जो है इस वक्त उस स्क्वाड का हिस्सा नहीं है, बल्कि वो पूरी शाहीन, उसमें देखें हारिस खेल रहे हैं, उसमें मूसा है, उसमें सुफियान मुकीम है। ये पाकिस्तान की इस वक्त वो स्ट्रेंथ है जो अगर खुदा ना खास्ता आपकी टीम में कोई मसाइल होते हैं तो ये वो लोग हैं जिन्होंने टीम को ज्वाइन करना है। तो आप
اس اے ٹیم یا شاہینز کی پرفارمنس کی بنیاد پر قومی ٹیم کے اوپر تجزیہ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ انٹائرلی ڈفرنٹ اسکواڈ ہے اور اس کو وہ الگ کمبینیشن ہے. تو یقیناً اس کمبینیشن کے اوپر جب آپ آتے ہیں یا قومی ٹیم، اس کے ہمارے مسائل مڈل آرڈر کے ہیں، جیسے میں نے کہا دیگر مسائل بھی ہیں، لیکن ان دونوں کا کمپیریزن ہم نہیں کر سکتے، اور نہ ہی یہ شکست جو ہے ہماری چیمپئنز ٹرافی کو متاثر کرے گی، ہماری پرفارمنس کو. اچھا، آپ نہیں سمجھتے کہ شاہینوں کے جو وارم اپ میچز ہیں، ان کے نتائج چیمپئنز ٹرافی میں جو مین اسکواڈ ہے اس کی کارکردگی پر کوئی اثر ڈالیں گے؟ بالکل، اس لیے کہ وہ انٹائرلی ڈفرنٹ اسکواڈ ہے، ڈفرنٹ ٹیم ہے، ڈفرنٹ کیپٹن ہے، ڈفرنٹ کوچز ہیں. اور یہ دنیا بھر میں نے آپ کو کہا ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی ٹیم کہیں ٹور کرتی ہے تو اس ملک کی جو آپ کی اے ٹیم ہوتی ہے، یہ جو لوکل ٹیمز ہوتی ہیں، ان کے ساتھ اس انٹرنیشنل ٹیمز کے وارم اپ میچز ہوتے ہیں. پاکستان کی بھی باہر جائے تو ان کے اپنے میچز وہاں کی لوکل ٹیمز انٹرنیشنل ٹیم کے ساتھ. تو یہ ایک دستور ہے، یہ ہوتا ہے، اور یہ وارم اپ ہوتا ہے کہ آپ کنڈیشنز کو دیکھ لیں، آپ موسم کو ذرا سمجھ لیں، آپ نے کتنے اوور کھیلنا ہے، آپ کو گراؤنڈ میں کیسے اترنا ہے، موسم کیسا ہے، ماحول کیسا ہے. تو یہ اس لیے وارم اپ میچز ہوتے ہیں. سمی، یہ بھی بتائیے گا انگلینڈ کرکٹ ٹیم کی جو آمد ہے پاکستان کرکٹ کے لیے کتنی اہم ہے؟ کیا اس سے چیمپئنز ٹرافی کی کامیاب انعقاد کے جو مزید امکانات ہیں مضبوط ہو رہے ہیں؟ بالکل جی، یہ بہت اچھی بات ہے، ہمارے لیے خوشی کا مقام ہے. ہم دہائیوں بعد جو ہے ایک آئی سی سی کا جو انٹرنیشنل ایونٹ ہے اس کو ہوسٹ کرنے جا رہے ہیں. اگرچہ اس میں کافی روڑے اٹکائے گئے، پہلے تو پاکستان یہ میزبانی نہ ملے، اور اس کے بعد جب مل گئی تو آپ کو پتہ ہے ہمارے ہمسایہ ملک سے بھی کافی مسائل ہوئے. تو اب بھی ہمارے لیے بالکل جی خوشی کی بات ہے، پوری قوم کے لیے یہ اعزاز کی بات ہے. اللہ اس کو خوش اسلوبی سے یہ معاملہ طے ہو. نہ صرف انگلینڈ کی ٹیم آئی ہے، آسٹریلیا کی ٹیم آ چکی ہے، ساؤتھ افریقہ موجود ہے، نیوزی لینڈ موجود ہے. صرف انڈیا اس وقت جو ہے وہ دبئی میں، اور انڈیا کے ساتھ چونکہ بنگلہ دیش نے کھیلنا ہے تو وہ 2 ٹیمیں ادھر ہیں. باقی 6 ٹیمز الحمدللہ پاکستان میں موجود ہیں، اور ہمیں تو ہر لمحہ خوشی ہوتی ہے. اسٹیڈیمز نہیں تیار ہو چکے ہوئے ہیں، شائقین کرکٹ پرجوش ہیں، اور انشاءاللہ زبردست میلہ لگے گا. ٹھیک ہے سمی، پاکستان کی اگر موجودہ فارم کی ہم بات کریں تو آپ سمجھتے ہیں کہ سیمی فائنل میں پہنچنے کے جو امکانات ہیں اب بھی مضبوط ہیں؟ دیکھیں، پاکستان ٹیم کے جو مسائل ہیں میں نے ان پہ بات آپ کو کیا ہے. ہمارے پاس جینون اوپنرز نہیں ہیں، بالنگ ہم ایک بالر شارٹ سے جاتے ہیں، مڈل آرڈر کے بھی مسائل ہیں. اور پاکستان ٹیم کی جو اوور آل آپ دیکھیں کہ ہم انکنسسٹنٹ ہیں، ہم مستقل مزاجی کے ساتھ نہیں کھیلتے. ہماری پرفارمنس جو ہے کبھی بالکل ادھر ہوتی ہے، کبھی ایک دم سے گر جاتی ہے. پھر ہم پریشر سچویشنز کو بھی بہت اچھی طرح ہینڈل نہیں کرتے. دنیا میں اب ماڈرن کرکٹ ہوتی ہے، دنیا اس کے اوپر ٹیمیں کام کرتی ہیں، اور ہم اس طرح سے ان چیز میں ہم ان سے پیچھے ہیں. بٹ اس کے باوجود ہم ایسی انپریڈکٹیبل سائڈ ہیں کہ ہمیں دنیا کے جو بھی ٹیم کھیلتی ہے وہ کہیں نہ کہیں ہم سے ڈر رہی ہوتی ہے، اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ جس دن پاکستان ٹیم کا ہوا تو وہ آگے جا سکیں. تو ہمیں پوری امید ہے، کیونکہ ہر پول میں سے 2 ٹیموں نے کوالیفائی کرنا ہے. ہمارے پول میں بنگلہ دیش نسبتاً کمزور ٹیم ہے، انڈیا نسبتاً بہتر ٹیم ہے. امید پوری ہے، اور دعائیں بھی جو ہے پاکستانی کرکٹ ٹیم کے ساتھ ہیں کہ اچھا پرفارم کریں گے اور فائنل میں پہنچیں گے اور جیتیں گے بھی. بہت شکریہ جی. عبدالسمیع ہمارے ساتھ تھے، سینئر سپورٹس تجزیہ کار، بات کر رہے تھے چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے اور فائنل میچ کی تیاریوں کو لے کر کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کی کیا تیاریاں ہیں. ابھی ایک بریک کے بعد ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ، تو آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. ویلکم بیک نیو پاکستان. اور ناظرین ابھی بات کر لیتے ہیں خوبصورتی کی. تو خواتین کے لیے خاص سیگمنٹ، خواتین کی خوبصورتی ہمیشہ قائم رکھنے کی خواہش ہر ایک کا ایک فطری احساس ہوتا ہے، چاہے وہ خواتین ہوں یا مرد حضرات ہوں. آج کی جو جدید دنیا ہے اس میں کاسمیٹک سرجریز اور اینٹی ایجنگ ٹریٹمنٹس نے اسے ممکن بنا دیا ہے. بوٹاکس ہیں، فلرز ہیں، فیس لفٹنگ ہے، دیگر جمالیاتی پروسیجرز ہیں جس سے نہ صرف عمر کے اثرات کو کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے بلکہ چہرے کی خوبصورتی اور تازگی کو بھی برقرار رکھنے کے لیے اس کو استعمال آپ کر سکتے ہیں. یہ کاسمیٹک ٹریٹمنٹس جو ہے کچھ افراد کے لیے جادوئی ثابت ہوتے ہیں، جبکہ بعض افراد کو ان کے مضر اثرات کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. کچھ لوگ ان پروسیجرز کے نتائج سے خوش ہوتے ہیں، جبکہ کچھ کو اپنی فطری خوبصورتی کھونے کا خدشہ بھی ہوتا ہے. آج کے شو میں ہم جانیں گے کہ پروسیجرز کیسے کام کرتے ہیں اور ان کے فوائد کیا ہیں، ان کے ممکنہ نقصانات کیا کیا ہو سکتے ہیں. تمام تر امور پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ آج ہمارے مارننگ شو میں موجود ہے جی ڈاکٹر کنول جواد، جو کہ ڈرمٹالوجسٹ بھی ہیں.
آپ سے ہم جانتے ہیں ڈاکٹر کمل، اپنے مارننگ شو میں ویلکم کرتے ہیں جی آپ کو. آج کل جدید طریقے آ گئے ہیں، فیس لفٹنگ کروائی جاتی ہے، فلرز کروائے جاتے ہیں، طرح طرح کی. ان کے کوئی سائیڈ افیکٹس بھی ہوتے ہیں؟ یہ کس عمر سے سٹارٹ آپ کروا سکتے ہیں؟ دیکھیے عمر سے اگر آپ اسٹارٹ کرنے کی بات کریں گے تو عمر کی کوئی قید اس لیے اب نہیں رہ گئی ہے بیکاز بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں ارلی 20s میں ارلی 30s میں بھی ان چیزوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے. سو اٹ ٹوٹلی ڈیپینڈس کہ آپ کی اسکن کیسی ہے. عمر کی کوئی قید نہیں ہے، اب کوئی قید نہیں رہی. پہلے کبھی ہوتی تھی، لائک ہم کہتے تھے 30 کے بعد 35 کے بعد بیکاز آپ کی اسکن کا نیچرل الاسٹن کولیجن ریڈیوس ہونا شروع ہو جاتا ہے 30 پلس. مطلب یہ ایک ہمارا کرائٹیریا ہے. تو 30 پلس پہ جیسے ہی آپ کا الاسٹن کولیجن ریڈیوس ہوتا ہے تب آپ کو ضرورت ہوتی ہے کہ اب آپ کو تھوڑی تھوڑی اپنی اسکن کے لیے ٹریٹمنٹس کی ضرورت ہے. اس میں فلرز شامل ہیں، اس میں بوٹاکس شامل ہے، ہائفو شامل ہے، اس کے علاوہ آپ تھریڈ لفٹ کرواتے ہیں، اس کے علاوہ اور چھوٹی چھوٹی سی پلاسٹک سرجریز ہیں. فیس لفٹنگ فیچرز کو آپ کیا مطلب وہ فیچر جو عمر کے ساتھ ساتھ چہرے پہ جھریاں پڑ جاتی ہیں، آسان تھوڑے الفاظ میں بات کر لیتے ہیں، وہ جیسے ان کو اپ لفٹ کیا جاتا ہے. دیکھیں اب اس میں شامل کیا کیا ہوتا ہے. ہماری فور ہیڈ سے بیسکلی سب سے پہلے آپ کا ایجنگ سائن سٹارٹ ہوتا ہے، بوڑھے ہونے کا سائن سٹارٹ ہوتا ہے آپ کے فور ہیڈ سے. مطلب آپ نے کسی کی عمر کا اگر اندازہ لگانا ہے تو سب سے پہلے اس کا فور ہیڈ دیکھیں. ویسے ٹو بی ویری آنیسٹ آج کل کے دور میں نا یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کیونکہ میں نے بہت سارے ایسے پیشنٹس دیکھے ہیں جو میری ارلی 20s میں ہوتی ہیں اور ان کے فیس پر جھریاں ہوتی ہیں. سو کرائٹیریا ڈفرینٹ ہوتا ہے ڈفرینٹ ایج گروپ کے ساتھ، لیکن یہ ایک جنرل کرائٹیریا ہے کہ آفٹر 35 ایئرس آف ایج آپ کے فور ہیڈ پر رنکلز آنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کی یہ جو آنکھوں کی سائڈز والی جگہ ہیں جسے ہم کرو فیٹس کہتے ہیں، یہاں پہ جھریاں آنا شروع ہو جاتی ہیں. آپ کا یہ جو 11 سائن ہے وہ پرومیننٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے، یعنی یہاں پر آپ کو ڈپس پڑنا شروع ہو جاتے ہیں، دونوں لائنیں. بالکل. اس کے علاوہ آپ کے جو چیکس ہیں ان پر جھریاں آنا شروع ہو جاتی ہیں. فائن لائن سے سٹارٹ ہوتا ہے اور وہ اگر آپ کیئر نہیں کرتے، ٹریٹمنٹ نہیں کرواتے تو پھر وہ ڈیپ ہونا شروع ہو جاتی ہے. پہلے تو یہ ٹریٹمنٹس نہیں ہوتے تھے نا، لیکن اسکن بھی بڑی فائن ہوتی تھی، اچھی ہوتی تھی. ہماری جو امیاں ہیں ان کی اسکن پہ اتنی جھریاں نہیں ہوتی تھی جس طرح سے آج کل کے جو ہم لوگ ہیں، جس طرح سے جھریاں پڑ رہی ہیں، وہ ہماری امیوں کی اسکن تو اتنی فائن ہوتی تھی، کوئی جھری نہیں ہوتی تھی. بہت اسٹرانگ ریزنز تھے اس کے، بیکاز ان کی ڈائٹ ہمارے جیسی نہیں ہوتی تھی. ٹھیک ہے، ان کے جو پروڈکٹ ہوتے تھے وہ بڑے سلیکٹڈ ہوتے تھے. آپ نے دیکھا ہماری اماؤں کے زمانے والی چیزیں بہت تھوڑا سا انہوں نے کوئی تبت کریم لگا لی، کوئی اس پہ ہلکا سا بلش آن کے لیے وہی ایک لپسٹک لے کے ایگزیکٹلی وہی آئی شیڈز بن گئے. تو ان کے تو میک اپ پروڈکٹس بھی اتنے اچھے ہوتے تھے، ہماری طرح 20 لیئرز نہیں لگاتے تھے وہ لوگ. نمبر 2، اگر آپ کی ڈائٹ اچھی نہیں ہے تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کو جلدی ایج اپ کر دیتی ہے. نمبر 3 یہ بہت زیادہ ڈیفینیٹلی آپ کی لائف میں سٹریس آ گیا ہے، آپ کے پروڈکٹس خراب ہو گئے ہیں، آپ کی ڈائٹ خراب ہو گئی ہے، آپ کا لائف سٹائل بہت خراب ہو گیا ہے. سو ان سے ڈیفینیٹلی ہم کمپیئر نہیں کر سکتے. وہ لوگ 9 10 11 بجے اور اگر بہت زیادہ بھی 12 بجے نیشنل اینتھم آ گیا ہے اس کے بعد انہوں نے سو جانا ہے. ہماری طرح 3 3 4 4 بجے تک موبائلز نہیں دیکھنے انہوں نے. سو بہت فرق ہماری لائف سٹائل میں. ان کے اس لیے جھریاں جلدی نہیں آتی تھی بیکاز ان کی ڈائٹ بہت اچھی ہوتی تھی، ان کا لائف سٹائل بہت اچھا ہوتا تھا کمپیریٹیو ٹو ہمارے. پھر اس کے علاوہ ان کے پروڈکٹس بہت اچھے ہوتے تھے. اب ہم لوگ 10 پروڈکٹس یوز کرتے ہیں، اس کے باوجود بھی وہ فریشنس اچیو نہیں کر پاتے. سو ڈیپینڈ کرتا ہوتا ہے کہ آپ کیا چیزیں یوز کر رہے ہیں، آپ کی ڈائٹ کیسی ہے، آپ کا لائف سٹائل کیسا ہے. جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں ان پروڈکٹس ان پروسیجرز کے سائیڈ ایفیکٹ کی، تو دیکھیں ہر پروسیجر جو کہ آپ نیچر کے اگینسٹ جاتے ہیں، اینٹائی نیچر ہوتا ہے، اس کے کہیں نہ کہیں نقصانات ہیں. لیکن آپ کو ضرورت ہوتی ہے. آپ کرواتے کیوں ہیں؟ کیونکہ آپ کو ایک ایج کے بعد ضرورت ہوتی ہے کہ اگر آپ یہ ٹریٹمنٹس نہیں کرواتے ہیں تو آپ ڈے بائی ڈے بوڑھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بوڑھے لگنا شروع ہو جاتے ہیں. اچھا، اگر فیس لفٹنگ کوئی کرواتی ہے خاتون تو وہ کب تک قائم رہتا ہے اور کب کتنے عرصے بعد جا کے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے؟ ہمارے پاس 2-3 کیٹیگریز ہیں اس میں. ایک انویزو ہوتی ہے اور ایک نان انویزو ہوتی ہے. ہمارے پاس جو نان انویزو میں آتا ہے اس میں ہائفو شامل ہے جو کہ 1 سال سے لے کے 1.5 سال تک اسٹے کرتا ہے، جس میں آپ کا فیس لفٹ ہوتا ہے، آپ کی جو لائن بنتی ہے، آپ کے چیکس اپ لفٹ ہو جاتے ہیں، آپ کی آئی بروز اپ لفٹ ہو جاتی ہیں. اس کا ڈیوریشن 1 سال سے لے کے 1.5 سال تک ہے. جو لائن کے اندر تو وہ کوئی ایک تھریڈ سا یوز کرتے ہیں نا، ڈفرینٹ. وہی میں اسی پر آ رہی ہوں کہ یہ انویزو ہیں، سوری نان انویزو ہے جو میں بتا رہی ہوں. ابھی جب ہم انویزو کی طرف تھوڑا تھوڑا آتے ہیں تو اس میں تھریڈ لفٹ شامل ہے ہمارے پاس.
थ्रेड लिफ्ट में क्या होता है, उसमें भी 2 तरह के थ्रेड्स होते हैं हमारे पास। कब तक दोबारा फिर चेंज करवाना पड़ता है उसको, या डिसॉल्व वो खुद ही अंदर हो जाता है? डिसॉल्व हो जाता है, चेंज नहीं करवाना पड़ता। अच्छा। वो वक्त के साथ साथ उनके अंदर जो मटेरियल होता है वो इस तरह का होता है कि वो आपकी स्किन को लिफ्ट करके रखता है, आपकी स्किन को टाइट करके रखता है, आपकी जॉ लाइन बना के रखता है, आपको सैगी लुक नहीं देता, बूढ़ा नहीं लुक देता। तो वो वक्त के साथ साथ खुद ही डिसॉल्व हो जाता है। कुछ थ्रेड्स ऐसे होते हैं जो 5-6 महीने सिर्फ चलते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो 2 साल निकाल जाते हैं। और तीसरा होता है परमानेंट फेस लिफ्टिंग, उसमें हम परमानेंटली थ्रेड्स डाल के आपके फेस को लिफ्ट कर देते हैं। अच्छा, ये भी बताइएगा, आप कह रही है कि एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड होता है, उसके बाद जैसे इस प्रोडक्ट्स का असर खत्म होना शुरू हो जाता है इन प्रोडक्ट्स का, तो फिर आपको दोबारा से जाना पड़ता है। मैक्सिमम जो है आप 1 ईयर कह सकती हैं? बिल्कुल, मैक्सिमम 1 ईयर आप कह सकते हैं, बिकॉज इससे ज्यादा कोई भी प्रोसीजर अंटिल अनलेस कि आपने परमानेंट करवाया हो, कोई भी ऐसा प्रोसीजर भी होते हैं। बिल्कुल, परमानेंट फेसलिफ्ट सर्जरी होती है, प्रॉपर सर्जरी होती है, वो हम जनरल एनेस्थीसिया में करते हैं। उसमें आपका फेस, आपकी नेक परमानेंटली लिफ्ट हो जाती है। मतलब तो वो ये सेलिब्रिटीज जितनी भी हमारी होती हैं ये वही करवाती हैं, परमानेंटली करवाती हैं मोस्टली। लेकिन अभी जितनी भी हमारी यंग स्टार्स हैं जो आजकल हमारी ज़ेरे बहस हैं और हर ऑलमोस्ट मॉर्निंग शो में और टॉपिक ये डिस्कस हो रहा है, कार्डिशन है जैसे, उन्होंने बोटॉक्स करवाए हैं जी, उन्होंने फिलर्स करवाए हैं और उन्होंने नोज जॉब करवाते हैं। लेकिन ये सब परमानेंट नहीं होती। ये जो आप राइनोप्लास्टी करवाते हैं दिस इज परमानेंट, बट जो हम फिलर्स के जरिए नोज जॉब करते हैं ये परमानेंट नहीं होती। तीखी बना देते हैं, बिल्कुल शार्प कर देते हैं, आपका एज शार्प कर देते हैं। तीखी नाक वाला बड़ा इसका जमाना है, खूबसूरती की अलामत है। लेकिन लोगों को ये नहीं पता ना कि आर्टिफिशियल नाक है, ये असली नहीं है। ये आजकल के लड़कों को नहीं पता चलता कि ये भाई ये सर्जरी का कमाल है। आजकल के लड़कों को वैसे सब पता चल जाता है। अच्छा, एंजेलिना जोली है जैसे, उन्होंने भी बहुत सारी सर्जरी करवाई है। ये सारी हॉलीवुड की जितनी स्टार्स हैं, बिल्कुल लिप फिलर्स तो बहुत कॉमन है। तो इतने आम हो गए हैं ना कि जैसे आप सैलून पे जाती है ना फेशियल लेने के लिए मंथली या 15 दिन बाद, तो लिप फिलर्स मैं कहती हूँ हर मतलब खातून ने आजकल करवाए हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही हर एक को प्लम्पी और वो पाउट वाले लिप्स चाहिए। सेलिब्रिटीज पहले सिलेक्टेड करवाती थी ना, लेकिन अब मैं देखती हूँ कि हर दूसरी तीसरी लड़की की ये ख्वाहिश है कि उसके जो लिप्स हों वो प्लम्पी होने चाहिए, पाउट हो, मतलब वो वाला पाउट ना हो भले जो सेलिब्रिटीज का होता है, बट समहाउ कहीं ना कहीं उनमें एक वॉल्यूम होना चाहिए। हानिया आमिर को लेकर के काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट हुई थी जी, उन्होंने भी वो करवाई थी लिप फिलर्स के बारे में उनके, और वो ज्यादा ही वो फिर वो बोटॉक्स इसको कहते हैं वो आप करवाते हैं। तो देखिए हानिया आमिर के जो इस वक्त ज़ेरे बहस है ना, सबसे ज्यादा जो हाइप क्रिएट हुई है वो ये उनकी डिम्पलोप्लास्टी की। उन्होंने आर्टिफिशियल डिम्पल्स लगवाए हैं, करवाए हैं आई मीन, लेकिन वो 4-6 महीने तक रहते हैं सिर्फ। ऑल्दो शी इज वेरी ब्यूटीफुल, बट अगर वो अपने हुस्न को मजीद निखारना चाहती हैं, खूबसूरत बनना चाहती हैं मजीद, तो उनके जो फैंस हैं वो तो वैसे खुश हैं। ये हम ही लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं बहुत ज्यादा। उन्होंने आर्टिफिशियल डिम्पल्स डलवाए हैं, उन्होंने फिलर्स करवाए हैं, बोटॉक्स की तरफ नहीं बट नोज जॉब उन्होंने करवाई है। बिकॉज़ इनको नीड है। आप बात करिए हानिया आमिर के, तो डिम्पल्स तो मैं आपके भी देख रही हूं और दोनों तरफ। ट्रस्ट मी ये आर्टिफिशियल नहीं है। नहीं, ट्रस्ट मी ये आर्टिफिशियल नहीं है, बिकॉज सिंस बिगनिंग कोई भी मेरी पिक्चर उठा के देख सकता है। ये 4-6 महीने रहते हैं अगर आप आर्टिफिशियल क्रिएट करवाते हैं, उसके बाद खत्म हो जाते हैं, दोबारा डलवाने पड़ते हैं, रहते नहीं है। पेनफुल नहीं होता ये? देखिए सर्जरी हो रही है, अंदर एनेस्थीसिया हो रही है, हर सर्जरी का पेन है, हर सर्जरी का जर्नल देते हैं। मोस्टली हम लोग जर्नल एनेस्थीसिया देते हैं, बिकॉज डिम्पलोप्लास्टी के लिए आपके चीक्स को अंदर से एक्सेस देनी पड़ती है, डिम्पल क्रिएट करना पड़ता है। सो फॉर दैट क्रिएशन आपका बेहोश होना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आप कॉपरेट नहीं करेंगे। बेहोश नहीं हुई और ना ही आपने अपने अल्हम्दुलिल्लाह मैं ब्लेस्ड हूँ कि मेरे पास ये नेचुरल है, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, सेलिब्रिटीज की हम बात कर रहे थे, आप कह रही हैं कि ज़ाहिर है अगर हम नेचर के एंगेज जाते हैं तो उसके साइड इफेक्ट्स तो होते हैं। बिल्कुल, ये जिस तरह से फिर आप कह रहे हैं कि जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है, ये तो हो गए ट्रीटमेंट्स। वो जो आप सर्जरीज बता रही हैं जिसमें नोज को थिन किया जाता है, आप बदल देते हैं। मैं देख रही थी नूरा फतेही की वो वीडियोस पुरानी, और अभी की नूरा फतेही को देख लें आप उठा के, आप यकीन करें आप मानेंगे नहीं कि वही नूरा फतेही है। बहुत सारे ऐसे रिनाउंड हैं, आप देखें आयशा ताकिया जिसने एक आयशा ताकिया तो मेरे ख्याल से वो जब पहले स्टार्ट में थी तो बहुत हसीन थी, लाइक वो हसीन थी, बट सर्जरी के बाद उनकी शेप चेंज हो गई थी, वो पहले से ज्यादा खराब हो गई थी। एग्जैक्टली, बिकॉज उनकी प्लास्टिक सर्जरी रॉन्ग गई थी, सही नहीं थी। प्लास्टिक सर्जरी या कोई भी किसी भी बड़े-बड़े लोगों की अगर खराब हो सकती
बिल्कुल खराब हुई थी। प्रियंका चोपड़ा की खराब हो गई थी, आयशा ताकिया की खराब हो गई थी, राखी सावंत आप देखें आए दिन वो सर्जरीज की जद में रहती हैं, उन्होंने टिप टू टो जो है वो अपनी सर्जरी करवाई हुई है। तो जितने भी हॉलीवुड और लॉलीवुड या फिर हमारे लॉलीवुड के बहुत सारे आप देखें रिनाउंड हैं, फवाद खान ने करवाई हुई है अपनी नोज जॉब, माहिरा खान ने करवाई हुई है अपनी नोज जॉब, आयजा खान हॉट टॉपिक है बहुत ज़्यादा कि उन्होंने स्किन ट्रीटमेंट लिया हुआ है, और इसके अलावा वो वाइटनिंग ट्रीटमेंट के लिए हमारे पास की तरफ ही मैं आ रही थी डॉक्टर कंवल। ये जो वाइटनिंग ट्रीटमेंट्स होते हैं इसमें वो जो कहते हैं कि इंजेक्शंस जो हैं वो लगते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है, ग्लूटाथायोन के इंजेक्शंस होते हैं, ग्लूटाथायोन। अच्छा, इसका भी हमें बताएं, जो इस वक्त हमें देख रहे हैं लोग, जो लड़कियां लड़के भी जो गोरा होना चाहते हैं, गोरा चिट्टा, क्योंकि आजकल ये ट्रेंड है ना, और हमारे यहाँ पाकिस्तान में तो ये एक मिथ है, जो जितना गोरा चिट्टा होगा ना वो उतना ही खूबसूरत है। आपकी हाइट, आपके फीचर, आपकी फिजिक, आपका कुछ भी नहीं देखेंगे, बस रंग आपका गोरा होना चाहिए। गोरा है, गोरे रंग का जमाना हर दौर में बहुत नया रहता है। ट्रीटमेंट आप सजेस्ट देखिए, ट्रीटमेंट्स इसके लिए हम मल्टीपल करते हैं। इसमें ये जो आपने वाइटनिंग ट्रीटमेंट बताया, बेसिकली मैं इसे ब्राइटनिंग ट्रीटमेंट कहती हूँ, जिसमें हम ग्लूटाथायोन यूज करते हैं, और आजकल तो इसका भी एक कॉकटेल आता है, उसमें ग्लूटाथायोन बेसिकली हमारी अपनी बॉडी से भी सीक्रीट होता है। अच्छा। अल्लाह पाक ने कुदरती तौर पे दिया हुआ है, लेकिन लिवर को जितनी जरूरत होती है वो रखता है, बाकी एक्सक्रीट आउट कर देता है। ग्लूटाथायोन बेसिकली एक ट्रीटमेंट के दरमियान पता चला कि जब ये एक्सेस में दिया जाता है तो इसका साइड इफेक्ट होता है कि ये बंदे को वाइट करना शुरू कर देता है, उसका कलर लाइटर टोन पे आना शुरू हो जाता है। मेलानिन हमारी बॉडी में कलर को डिसाइड करता है। अगर आपका मेलानिन ज़्यादा है तो हम एशियंस जैसे हमारी जो टोन होती है वो ज़रा डार्कर होती है, बट जो गोरे होते हैं उनकी टोन जो है वो लाइटर होती है, क्योंकि उनमें मेलानिन कुदरती तौर पर कम होता है। अब ग्लूटाथायोन क्या करता है, उस मेलानिन की सिक्रीशंस को कम कर देता है, उसका जो एंजाइम होता है उसकी सिक्रीशन को इनहिबिट कर देता है, रोक देता है। तो क्या होता है, आपका कलर ब्राइटर होना शुरू हो जाता है। साइड इफेक्ट ग्लूटाथायोन का ही वाइटनिंग या ब्राइटनिंग है, आपकी टोन इवन होना शुरू हो जाती है, लेकिन ये क्योंकि एफडीए अप्रूव्ड नहीं है इसीलिए हम इसे ब्राइटनिंग के लिए नहीं लगा सकते। अच्छा। अगर आपका लिवर प्रॉपर्ली काम नहीं कर रहा है, आपकी किडनी में कोई मसला है, तो आप ये ग्लूटाथायोन की ड्रिप्स नहीं ले सकते। अच्छा, ये ड्रिप्स होती हैं? बिल्कुल, ये ड्रिप्स होती हैं, इसके इंजेक्शंस भी होते हैं, और आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट को या अपने फिजिशियन को कंसल्ट जरूर करेंगे इसको लगवाने से पहले। मतलब प्रॉपर इसके टेस्ट होते हैं आपकी बॉडी के अंदर, खुदा न खासा कोई डिजीज तो नहीं है आपको, तो उसके बाद ये ट्रीटमेंट जो है ये आपको लेने चाहिए। खासतौर पे ये वाइटनिंग का जो ट्रीटमेंट डॉक्टर कंवल हमें बता रही थी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर कंवल, यू वेलकम, आपने टाइम निकाला, मॉर्निंग शो में आई। और अभी हम बात कर रहे थे खूबसूरती और ये जो आर्टिफिशियल जितने भी ट्रीटमेंट्स हैं, जो सर्जरीज हैं, जो भी सूरत हाल है कि आप आजकल के इस जदीद दौर में आप इन तमाम तरीकों को यूटिलाइज करके अपने आप को मजीद खूबसूरती को आप इन्हेंस कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको भारी भरकम बजट भी चाहिए, और बजट लगाने के बाद खुदा न खासा आपकी ये सर्जरी जो है ये बिगड़ भी सकती है। तो आप ये तमाम तर प्रोसीजर्स करवाने से पहले किसी फिजिशियन से बाकायदा रब्ता करें, किसी अथेंटिक डॉक्टर के पास जाएं, डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाएं, उससे जाके अपने टेस्ट करवाएं, और टेस्ट करवाने के बाद वो जो ट्रीटमेंट आपको रिकमेंड करता है फिर वो ट्रीटमेंट्स आपको करवाने चाहिए। खूबसूरत होना आपका राइट है, हो खूबसूरत, लेकिन उससे पहले आप जांच पड़ताल भी मुकम्मल कर लीजिए। तो नाज़रीन, ये था आज का मॉर्निंग शो, और मॉर्निंग शो में तमाम तर वो सेगमेंट्स आपके सामने रखे। अभी इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।